अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तख्ती नंबर 9 की मश्क करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, आमना। हमजा खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, आवा। हमजा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, या ज़बर या, तादो ज़ेर तिन, आनियतिन। हमजा ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, फा ज़ेर फी, इलाफी। हमजा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बीही। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ज़बर आ, जा आ। जीम या मद ज़ेर जी, हमजा ज़बर आ, जी आ। जीम वाव पेश जू, आइन दो ज़ेर इन, जू इन। खा वाव ज़बर खाउ, फा दो ज़ेर फिन, खौफिन। खा या ज़बर खई, रादो पेश रुन, खैरुन। दाल खड़ी ज़बर दा, वाव उल्टा पेश वू, दाल पेश दू, दावूदू। जाल खड़ी ज़बर जा, लाम ज़ेर ली, जाली। काफ ज़बर का, जालिका। रा ज़बर रा, दाद वाव पेश दू, रदू। शीन अलिफ मद ज़बर शा, हमजा ज़बर आ, शाआ। मीम खड़ी ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली। काफ ज़ेर की, माली की। शीन या ज़बर शई, हमजा दो ज़ेर इन, शई इन। ता ज़बर ता, गैन खड़ी ज़बर गा, तागा। ता ज़बर ता, गैन वाव ज़बर गाओ, तागाओ। ता या ज़बर तई, रादो ज़बर रन, तैरन। आइन ज़बर आ, दाल दो ज़ेर दिन, आदिन। आइन ज़बर आ, लाम खड़ी ज़बर ला, आला। आइन या ज़बर आई, नुन दो पेश नुन, आइनुन। फाया ज़ेर फी, हाज़िर ही, फी ही। काफ ज़बर का, लाम ज़बर ला, काला। काफ वाव ज़बर काउ, लाम दो पेश लुन, काउलुन। काफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना। काफ या ज़बर कई, दाल दो ज़बर दन, कई दन। काफ या ज़बर कई, फा ज़बर फा, कई फा। लाम वाव ज़बर लव, हा दो ज़ेर हिन, लव हिन। लाम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लई सा। मीम ज़बर मा, लाम दो ज़बर लन, मालन। नून ज़बर ना, रा दो ज़बर रन, नारन। मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमजा दो ज़ेर इन, मा इन। वाव या ज़बर वई, लाम दो पेश लुन, वईलुन। या वाव ज़बर यौ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन। या ज़बर या, रा ज़बर रा, हा उल्टा पेश हू, यरहू। हा ज़बर हा, सीन ज़ेर सी, हासी। दाल दो ज़ेर दिन, हासी दिन। हा ज़बर हा, फा ज़ेर फी, हाफी। ज़ादो पेश ज़ुन, हाफिज़ुन। दाल ज़बर दा, फा ज़ेर फी, दाफी। काफ दो ज़ेर किन, दाफिकिन। शीन ज़बर शा, हा ज़ेर ही, शाही। दाल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन। आइन ज़बर आ, बा ज़ेर बी, आबी। दाल दो पेश दुन, आबिदुन। आइन मद ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, आई। लाम दो ज़बर लन, आइलन। गैन ज़बर गा, सीन ज़ेर सी, काफ दो ज़ेर किन, गासिकिन। नून ज़बर ना, सा ज़ेर सी, नासी। रा दो ज़ेर रिन, नासिरिन। वाव ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, वाली।
دال دو زر دن والد همزة زبر عين واو پیش عو أعو زال پیش ذو أعوذ همزة زبر كاف يا زر کی أكي دال پیش دو أكيد يا زبر يا خا زبر خا يا خا فا پیش فو يا خافو يا زبر يا دال کڑی زبر دا يا دا ها پیش هو يا دا هو يا پیش يو قاف زبر قا يوقا لام پیش لو يقالو تا پیش تو را کڑی زبر را تو را بادو زبر بن تو را بن حاضر هی سین زبر سا حسا بادو زبر بن حسابن سین پیش سو با زبر با صوبا تادو زبر تن صوباتن سین زیر سی را زبر را سیرا جیم دو زبر جن سیراجن سین زبر سا لام کھڑ زبر لا سلا میم دو پیش من سلامن شین زیر شی دال زبر دا شیدا دال دو زبر دن شیدادن شین زبر شا را زبر را شارا بادو زبر بن شارابن صا زبر صا واو زبر وا صاوا بادو زبر بن صوابن طا زبر طا عين زبر ع طاعا ميم دو زر من طعام عين زبر ع زال زبر ذا عذا بعدو پیش بن عذاب عين زبر ع طا ألف مد زبر طا عطا همزة دو زبر أن عطاء غين پیش غو سا ألف مد زبر سا غسا همزة دو زبر أن غساء كاف زر کی تا کھڑی زبر تا کیتا بادو زبر بن کتابن کاف زر کی را زبر را میم دو زبر من کرامن لام زر لی با زبر با سین دو زبر سن لباسن لام زر لی سین زبر سا نون دو زبر نن لسانن میم زبر ما الف کھڑی زبر ما بادو زبر بن ما آبن میم زبر ما تا زبر تا عین دو زبر عن ما تاعن میم پیش مو تا زبر تا موطا عین دو زر عن مطاعن میم زبر ما عین زبر مع شین دو زبر شن معاشن میم زبر ما فا زبر فا ما فا زادو زبر زن ما فازن میم زر می ها کھڑی زبر ها میها دال دو زبر دن میهادن نون زبر نا با زبر با تا دو زبر تن نباتن واو زر وی فا زبر فا وفا قاف دو زبر قن وفاقن سا پیش سو با واو پیش بو سوبو را دو زبر رن سوبورن را زبر را سین واو پیش تو رسو لام دو زر لن رسولن شین پیش شو ها واو پیش هو شوهو دال دو پیش دن شوهودن قاف پیش قو عین واو پیش عو قوعو دال دو پیش دن قوعودن واو پیش بو جیم واو پیش جو وجو ها دو پیش هن وجوهن همزه زمر سایا زر سی اسی میم دو زر من اسیمن همزه زمر لام یا زر لی علی میم دو زر من علیمن با زبر با صاد یا زر سی بسی را دو زبر رن بصیرن خا زبر خا با یا زر بی خبی را دو زبر رن خبیرن را زبر را ها یا زر هی رهی قاف دو زر قن رهیقن شین زبر شا ها یا زر هی شهی دال دو پیش دن شهیدن عین زبر ضایا زر زی عزی میم دو زر من عظیمن قاف زبر قا رایا زر ری قری بادو زبر بن قریبن کاف زبر کا رایا زر ری کری میم دو زر من کریمن میم زبر ما جیم یا زر جی مجی دال دو پیش دن مجیدن
मीम पेश मू हाया जेर ही मुही तादो पेश तुन मुही तुन नून ज़बर ना ऐन या जेर ई नई मीम दो जेर मिन नई मिन या ज़बर या ताया जेर ती यती मीम दो ज़बर मन यती मन या ज़बर या सीन या जेर सी यसी रा दो ज़बर रन यसी रन रा पेश रू वाव या जेर वई रोवई दाल दो ज़बर दन रोवई दन काफ पेश कू राया ज़बर रई कुरई शीन दो जेर शिन कुरई शिन ऐन या जेर ई शीन ज़बर शा ईशा ता दो जेर तिन ईशा तिन हमजा लाम ज़बर अल मीम वाव ज़बर मौ अल मौ हमजा उल्टा पेश ऊ अल मौ ऊ दाल ज़बर दा अल मौ ऊ दा ता पेश तू अल मौ ऊ दा तू मीम वाव ज़बर मौ दा दो पेश दू मौदू ऐन ज़बर आ मौदूआ ता दो पेश तुन मौदूआतुन मीम ज़बर मा वाव ज़बर वा मावा ज़ाया ज़ेर ज़ी मावाज़ी नून पेश नू मावाज़ीनू हा उल्टा पेश हू मावाज़ीनूहू या वाव ज़बर यौ मीम ज़बर मा यौमा हमजा ज़ेर ई यौमा ई ज़ाल दो ज़ेर ज़िन यौमा ई ज़िन। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और आइकन बेल को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।